अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सदारत के पहले 100 दिन मुकम्मल हो चुके हैं और 100 दिन ट्रंप की सदारत के और इमरान खान साहब की रिहाई, इन दोनों का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक है। क्या अब इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन हो पाएगी? क्या ट्रंप की जानिब से कोई ऑर्डर आया है या आ सकता है? इस हवाले से आपको डिटेल के साथ आज कुछ अहम इंफॉर्मेशन दूंगा और साथ ही साथ अमेरिका का एक बड़ा अहम हुक्म आ गया है। उसके बाद चीजें काफी सारी तब्दील होती जा रही हैं। इस हवाले से बड़ी अहम अपडेट्स हैं, बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो आपके साथ शेयर करनी है। और साथ ही साथ आपको बताऊंगा कि जेल में बैठा कप्तान रातों रात अमेरिका, बर्तानिया हो या फिर पूरी दुनिया में राज करने लग गया है। इस वक्त कप्तान जेल में बैठा हुआ सिर्फ चंद घंटों में, इसकी भी कुछ अहम तफसीलात हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस वक्त भारत की जानिब से हमारे पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल्स पर ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं। भारत में हमारे चैनल्स ब्लॉक किए जा रहे हैं और इसलिए अब हमें अपने मुल्क में रह के अपनी आवाम की बात करनी है, अपने मुल्क की बात करनी है और हमें अपने मुल्क का मुकदमा लड़ना है। हमें अब एक दूसरे को सपोर्ट करना है। हमें भारत की किसी किस्म की व्यूअरशिप की हमें कोई जरूरत नहीं है। दोस्तों, बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी सदर हैं। उन्होंने हलफ उठाया सदारत का। आज उनको पूरे 100 दिन हो चुके हैं और 100 दिन के हवाले से ये खबरें छपी हैं, लेकिन जो खबरें नहीं छपी वो उन खबरों पर अमल हो रहा है, वो भी आपको बताऊंगा। अब जी, ट्रंप के जो हैं वो अमेरिका के 47वें सदर डोनाल्ड ट्रंप आज अपने दौरे सदारत के इब्तदाई 100 दिन मुकम्मल होने का जश्न मना रहे हैं। ट्रंप की इस दूसरी मुद्दत सदारत को अमेरिकी तारीख के सबसे ज्यादा मुतनाज़ और दूररस असरात वाला दौर कहा जा रहा है। ताहम राय आमा के जायजे बताते हैं कि अमेरिकी अवाम इक्तसादी और सियासी अदम इस्तेहकाम से नाला नजर आ रहे हैं। और गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी के मुताबिक ट्रंप अपनी हुकूमत के 100 दिन मुकम्मल होने पर रियासत मिशिगन में एक बड़े जलसे से खिताब करेंगे। ये इन स्विंग स्टेटस में से एक है जहां गुज़श्ता नवंबर के इंतखाबात में उन्होंने कैमला हैरिस को शिकस्त दी थी। अच्छा, तो उसके बाद जनाब आपको याद होगा दोस्तों, 20 जनवरी को ट्रंप ने हलफ उठाया था और ट्रंप का हलफ उठाने से पहले ही इवन सदारती इंतखाबात जब हो रहे थे तो पाकिस्तानियों ने ट्रंप को बड़ा सपोर्ट किया था। ट्रंप ने इमरान खान का नाम अपनी इलेक्शन कैंपेन में इस्तेमाल किया था, इमरान खान का नाम बेचा था और पाकिस्तानियों से वोट लिया था। जो पाकिस्तानी निजात अमेरिकन है, ओवरसीज है, पाकिस्तानी डायस्पोरा है, उनसे वोट लिया था ट्रंप ने। लेकिन उन्होंने ऐसे वोट नहीं दिया था, उन्होंने ट्रंप के से कुछ कमिटमेंट्स ली थी और उसमें सबसे बड़ी जो कमिटमेंट थी वो ये थी कि ट्रंप जब इक्तदार में आएगा तो वो पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन, रूल ऑफ लॉ की वायलेशन और अनरेस्ट, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, ये सारी चीजें खत्म कराने के लिए पाकिस्तान से बात करेंगे। सादा अल्फाज में पीटीआई के खिलाफ जो क्रैकडाउन हो रहा है, पीटीआई जो जेर अताब है, उसको अताब से निकालने के लिए बात करेंगे और इमरान खान साहब को रिहा करवाने की बात करेंगे। सिंपल वर्ड्स में कहा जाए तो ये बात है। बाकी वो पीटीआई वाले जो कुछ कहते रहे, उसको रूल ऑफ लॉ की जो है वो बात करेंगे या फिर ह्यूमन राइट्स की बात करेंगे, सारी बात तो एक ही है। जब रूल ऑफ लॉ हो और ह्यूमन राइट्स बहाल हो तो इमरान खान बाहर आ जाएंगे, पीटीआई फाल हो जाएगी और यही बात है। अच्छा, तो ट्रंप साहब ने वादा किया था कि मैं जी सदर बनने के बाद मैं ये चीज करूंगा, यानी इमरान खान साहब को रिहा करूंगा। तो सदर बन गए ट्रंप साहब, लेकिन इमरान खान साहब रिहा नहीं हुए। 100 दिन मुकम्मल हो चुके हैं, रिहा नहीं हुए। क्यों नहीं हुए? इस बारे में पीटीआई के रहनुमा हैं ओवरसीज आतिफ खान साहब,
انہوں نے کچھ بات کی تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن اس سے پہلے کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ آپ کو بتا دیتا ہوں جو نظر آ رہی ہے ڈیولپمنٹ۔ وہ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ ٹرمپ کے صدر منتخب ہوتے ہی، ابھی حلف نہیں اٹھایا تھا، تو ان کی ٹیم کا بڑا امپورٹنٹ ممبر رچرڈ گرینل، اس نے تیرے ٹویٹس داغنا شروع کر دیے، فری عمران خان، ٹویٹ پہ ٹویٹ آ رہا ہے اس کا، جی عمران خان کو رہا کرو، عمران خان کو رہا کرو۔ پورے ملک میں، پورے پاکستان میں ہلچل مچ گئی کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، اور پاکستان میں بڑے سارے لوگوں کی دوڑیں لگ گئی۔ خیر بعد میں پھر ان کو ٹرمپ نے روک دیا کہ فی الحال کوئی سیاسی ٹویٹ وغیرہ نہ کریں۔ پھر جناب اس کے بعد پھر جو ولسن ہیں، جو ولسن وہی ہیں جن سے یہ کیا نام ہے ان صاحب کا، محسن نقوی، یہ بھی جا کے مل کے آئے تھے، اور ملنے کے فوراً بعد انہوں نے جناب ٹویٹ داغ دیا تھا کہ فری عمران خان۔ وہ آج تک ٹویٹس کر رہے ہیں کہ فری عمران خان، کانگریس مین ہے۔ پھر کچھ سینیٹرز پاکستان آئے، انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا، جن میں ایک جیک برگ مین تھے، اور یہاں پر آ کے پاکستان کی ملٹری قیادت سے بھی وہ لوگ ملے، اور یہاں سے جیسے ہی گئے ہیں، جاتے ہی انہوں نے کہا کہ آئی ریپیٹ، میں اپنا موقف دہراتا ہوں کہ فری عمران خان۔ ان لوگوں نے بھی پاکستان تحریک انصاف کے اوورسیز لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ کمٹمنٹس کی تھی کہ عمران خان کی رہائی کے لیے بات کریں گے۔ تو ابھی تک تو جیسے سناٹا ہے، ویسے تو یہ باتیں پبلکلی نہیں ہوتی، جو بھی چیزیں ہوتی ہیں یہ ہڈن طریقے سے ہوتی ہیں۔ تو بات ہو رہی تھی، عاطف خان صاحب نے کہا تھا کہ جی ٹرمپ سے ہماری بات ہوئی تھی، ٹرمپ لازمی کچھ نہ کچھ کریں گے، لیکن اپنے پہلے 100 دن مکمل ہونے کے بعد، کیونکہ جو 100 دن ہیں، 100 دن میں وہ اپنا ایجنڈا سیٹ کریں گے، اپنی ڈائریکشن سیٹ کریں گے، اپنے جو میجر کام ہیں ان پہ فوکس کریں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ ٹرمپ نے آتے ہی اپنے پہلا جو 100 دن تھے اس میں انہوں نے بہت ساری چیزیں کی ہیں نا۔ اس دوران ٹرمپ کو پاکستان سے خوش کرنے کے لیے بھی بڑی جو ہے وہ کوششیں کی گئی ہیں کہ ٹرمپ صاحب کو خوش کیا جائے۔ اب وہ خوش ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن اب ٹرمپ کے 100 دن مکمل ہو چکے ہیں اکارڈنگ ٹو عاطف خان صاحب، اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یا پھر وہ اوورسیز جو کہ ٹرمپ اور اس کی ٹیم، اس کی فیملی سے ملتے رہتے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے ٹرمپ صاحب سے ڈائریکٹ 2 ملاقاتیں کی ہیں، جس میں ٹرمپ نے عمران خان کا باقاعدہ پوچھا کہ وہ ابھی تک جیل میں ہے، تو ان کے مطابق جی 100 دن مکمل ہونے کے بعد ٹرمپ صاحب کوئی نہ کوئی کارروائی کریں گے۔ اب 100 دن ہو چکے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ اب وہ کارروائی کس طرح سے اور کب ہوتی ہے، اور ہوگی ضرور، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ کارروائی، یہ اقدام اٹھایا ضرور جائے گا۔ اب دوسری جانب ہم یہ بھی خبریں سن رہے ہیں کہ بھائی ایک خاص مقام پر پنڈی میں ایک خاص بیٹھک ہوئی ہے، جس میں عمران خان کی رہائی کے حوالے سے سنجیدگی سے بات چیت ہوئی ہے۔ اب اس کو انڈیا کے ساتھ تنازع اور یہ کشیدہ حالات کا جو ہے وہ جواز بنا کر رہا کیا جائے عمران خان صاحب کو، یا کس طرح سے رہا کیا جائے۔ بہرحال اب یہ سنجیدگی سے بات چیت شروع ہو چکی ہے، اور میرا ایک مشورہ ہے کہ یہ آپ کے پاس بہترین وقت ہے عمران خان کو رہا کرنے کا، کیونکہ اگر آج خان صاحب کو آپ رہا کرتے ہیں تو خان صاحب کوئی لمبے چوڑے جلسے نہیں کریں گے، کوئی عوامی اجتماعات نہیں کریں گے، کوئی ریلیاں نہیں نکالیں گے، کسی کو ٹارگٹ نہیں کریں گے۔ اس وقت اگر آپ عمران خان صاحب کو رہا کرتے ہیں تو عمران خان صاحب سیدھا ٹارگٹ کریں گے انڈیا کو۔ اگین آپ کو بتا رہا ہوں، اس وقت عمران خان صاحب کو رہا کرتے ہیں آپ، تو آپ کو عمران خان صاحب بھول جائیں گے، آپ لوگ عمران خان صاحب کی نظر میں irrelevant ہو جائیں گے، آپ کا شہباز شریف بھی irrelevant ہو جائے گا۔ عمران خان کی توپیں جو ہیں ان کا رخ بھارت کی طرف ہوگا تو آپ کی بچت ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے عمران خان آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہو جائے، آپ کی ساری غلطیاں، آپ کے سارے جرائم، آپ کی ساری زیادتیاں، آپ کے سارے کرتوت، ساری کارستانیاں وہ پر سے پشت ڈال کے آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہو جائے۔ سو آپ کے پاس یہ گولڈن چانس ہے۔ دوسری جانب جناب یہ پاک بھارت جو کشیدگی چل رہی ہے،
इस पर अमेरिका बहादुर का जी हुक्म आ गया है। अमेरिका महकमा खारजा की तर्जमान है जी टिमी ब्रूस, उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग में कहा है कि पाक भारत मसले पर दीगर मुमालिक के रहनुमाओं से भी राबता करेंगे। अमेरिका की मकबूजा कश्मीर में पेश आने वाले वाक़े पर नजर है। दुनिया पाकिस्तान और भारत की सूरत हाल को देख रही है और उन्होंने कहा है कि भारत और पाकिस्तान कशीदगी ना बढ़ाएं और मसले का हल निकालें। तो अमेरिका बहादुर का तो हुक्म ही होता है ना, हुक्म दे रहा है कि भाई कोई जंग वंग को छोड़ो और मसले को हल करो। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि पाकिस्तान और भारत सूरत हाल मजीद खराब ना करें, पाकिस्तान और भारतीय हुकाम से जल्द राबता करेंगे, पाकिस्तान भारत से कशीदगी में इजाफा ना करने का कहेंगे, पाकिस्तान और भारत से कशीदगी में। और गुज़श्ता रोज भी अमेरिका ने भारत और पाकिस्तान से कशीदगी कम करने की अपील की थी और अब भी की है, और उन्होंने कहा कि जी दोनों ममालिक के साथ जो है वो मुसलसल राबते में है। पाकिस्तान और भारत से पहलगाम वाक़े का जिम्मेदाराना हल तलाश करने पर जोर दिया गया है जी। चैनल आपका अपना, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।